बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं असदुल्ला ख़ान हूँ। लंदन से बहुत अहम ख़बरें आ रही हैं, बहुत अहम डेवलपमेंट्स हो रही हैं, बहुत अहम मीटिंग्स हो रही हैं और जो अहम नौइयत के मामलात हैं वो तकरीबन पाया तकमील को पहुँच गए हैं। उस पर कंसेंसस डेवलप हो गया है, मगर किन लोगों के बीच में, किन लोगों के दरमियान एग्रीमेंट हो गया है, क्या चीज़ें तय पा रही हैं, यही मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। कुछ दिन से आपको ये ख़बरें तो मिल रही हैं कि वहाँ पर परवेज़ रशीद साहब, ओन चौधरी, अलीम ख़ान, जहांगीर तरीन, इसहाक डार भी गए, अनुशा रहमान भी वहाँ पर देखी गई हैं। तो बहुत सारे PMLN के जो रहनुमा हैं वो वहाँ पर मौजूद रहे और बड़ी अहम नौइयत की मुलाकातें होती रहीं। अब ओन चौधरी और बाकी अलीम ख़ान और जहांगीर तरीन के साथ जो चीज़ें डिस्कस होती रहीं वो तो एक अलग मौजू था, और वो किस मौजू पर होती रहीं उस पर तो मैं बाद में थोड़ी सी बात करता हूँ। लेकिन असल बात जो अहम तरीन अब जुम्मे से लेकर पीर तक, जुम्मे से लेकर पीर तक 4 दिन 3 अहम तरीन शख्सियात वहाँ पर मौजूद रहीं। और ये अहम शख्सियात जो हैं वो अहम तरीन, चले मैंने कह दिया, लेकिन अहम तरीन शख्सियात वो इसलिए आप उसको कह सकते हैं क्योंकि मीटिंग्स बड़ी अहम हुई हैं और वो पैगाम रसानी का काम, बड़े अहम पैगाम रसानी का काम उन्होंने किया है। कौन कौन सी 3 शख्सियात थीं? आप समझ रहे होंगे कि वो कोई सियासी शख्सियात थीं, आप समझ रहे होंगे कोई अस्करी शख्सियात थीं, कोई इस्टेब्लिशमेंट की शख्सियात थी। नहीं जनाब, वो 3 सहाफ़ी थे जो इन मुलाकातों का हिस्सा रहे हैं। उनमें से एक मोहसिन नकवी साहब हैं जो सिटी मीडिया ग्रुप के ऑनर हैं, मोहसिन नकवी साहब। दूसरे सुहेल वड़ाइच साहब हैं और तीसरे जो हैं वो आमिर मीर साहब हैं, या हामिद मीर के भाई हैं और जो गूगली के नाम से जो अपना चलाते हैं। ये 3 अहम तरीन शख्सियात जो हैं वो लंदन में मौजूद थीं जुम्मे से लेकर पीर तक, और इन 3-4 दिनों में उनकी बड़ी अहम मुलाकातें हुईं। अच्छा, अब आप सोचेंगे कि सहाफ़ियों की मुलाकातें तो होती रहती हैं, तो सहाफ़ियों की मुलाकातें अहम कैसे हो गईं? तो पाकिस्तान में काफ़ी अरसे से सहाफ़ी जो हैं वो पैगाम रसानी का भी काम करते हैं। वो चीज़ें जो सियासतदान आपस में नहीं कर सकते, तो वो फिर जो म्यूचुअल फ्रेंड्स होते हैं, जिनमें जो सहाफ़ती शख्सियात होती हैं, उनसे कहते हैं कि ज़रा ये हमारा पैगाम लेकर चले जाएँ। तो अब मोहसिन नकवी साहब का ताल्लुक़ जरदारी साहब के साथ बहुत करीबी ताल्लुक़ है। तो जरदारी साहब वो बातें जो नवाज़ शरीफ साहब के साथ टेलीफोन पर नहीं कर सकते कि वो टैप हो जाएंगी या वो बग हो जाएंगी, तो वो अहम तरीन बातें और वो अहम तरीन पैगामात जरदारी साहब जो फ़ोन पर नवाज़ शरीफ के साथ नहीं डिस्कस कर सकते, वो उन्होंने भेजा है मोहसिन नकवी साहब को कि वो जाएं और वहाँ जाकर एक तो जरदारी साहब का पैगाम पहुँचाएँ और फिर वहाँ से पैगाम लेकर भी आएँ। तो 4 मुलाकातें इस ज़मन में हुई हैं। एक मुलाकात हुई है नासिर जंजुआ के घर पर, जो कि लंदन से कोई पौन घंटे की ड्राइव पर बाहर एक जगह पर उनका घर है, वहाँ पर एक मुलाकात हुई है। और 3 मुलाकातें हुई हैं जनाब मोहसिन बेग साहब के घर पे। मोहसिन बेग साहब, आप वही मोहसिन बेग साहब जिन्होंने एक प्रोग्राम में मुराद से इत्तेवाल से बात की थी, फिर वो FIR हुई, फिर वो जनाब एक्शन करते हुए दिखाई दिए, फिर वो पकड़े गए, फिर उन पर मुकदमा चला, उन्होंने कहा मुझ पर तशद्दुद हुआ है। वही मोहसिन बेग साहब जो बतौर तज्ज़ियाकार प्रोग्राम में बैठते भी हैं, अपनी राय का इजहार भी करते हैं, और ज़ाहिर है वो अब उनका एक, चूँकि इमरान खान के साथ एक खफगी का ताल्लुक़ या एक बाइस भी मौजूद है, उनका बाइस भी है, तो वो वही मोहसिन बेग साहब के घर पे 3 मुलाकातें मेरे सोर्सेज ये क्लेम कर रहे हैं कि वहाँ पर ये हुई हैं। इन 4 मुलाकातों में एक में नवाज़ शरीफ साहब खुद शरीक हुए हैं, और बाकी 3 मुलाकातें जो हैं उसमें नवाज़ शरीफ साहब नहीं बल्कि मरीम नवाज़ और हुसैन नवाज़ शरीक हुए हैं। तो ये इन मुलाकातों में आप पूछेंगे कि हुआ क्या है, आप सोचेंगे कि हुआ क्या है, और मोहसिन नकवी साहब जो हैं उनका आना या जरदारी साहब की तरफ से उनको भेजा जाना क्यों सिग्निफ़िकेंट है। तो जनाब ज़ाहिर है ये सारी मुलाकातें एक ही नुक्ते पर आजकल हो रही हैं, और वो है नवंबर की अपॉइंटमेंट, और वो जो वही मामला जो इस वक्त सबसे ज़्यादा जो है वो पाकिस्तान के लिए एक अहम ख़बर के तौर पर देखा जा रहा है कि अपॉइंटमेंट किसकी होगी, कौन आएगा, कौन किसको लगाना चाहता है। तो ज़ाहिर है इस पर नाम डिस्कस हो रहे हैं। अब मैं इस मीटिंग्स के कंटेंट पर तो उतनी तफसील से बात नहीं कर सकता, लेकिन मैं आपको ख़बर जो इसमें से देना चाहता हूँ वो ये है कि
زرداری صاحب اور نواز شریف صاحب کے درمیان ایک بات پر اتفاق ہو گیا ہے۔ نواز شریف صاحب اور آصف زرداری کے درمیان ایک شخصیت پر، ایک نام پر اتفاق ہو گیا ہے، اور ایک نام پر اتفاق ہونے سے یہ چیپٹر ہو گیا ہے کلوز۔ اب میرے سورسز یہ کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب اور زرداری صاحب نے اس پر اتفاق رائے کرنے کے بعد اب یہ چیپٹر کلوز کر دیا ہے، اور اب صرف اس کی اناؤنسمنٹ باقی رہ گئی ہے، اور وہ اناؤنسمنٹ جو ہے وہ کسی مناسب موقع پر ہوگی۔ تو میں نے ان سے پوچھا کہ میں نے اپنے سورس سے پوچھا کہ کیا یہ جو بھی چیز طے ہوئی ہے یہ صرف زرداری صاحب اور نواز شریف صاحب کے درمیان طے ہوئی ہے، یا دوسرا فریق ہے وہ بھی اس میں ان کی مشاورت بھی شامل ہے؟ تو میرے سورس کا یہ خیال ہے کہ بالکل وہ آن بورڈ ہیں اور ان کے ساتھ بھی مشاورت شامل ہے، زرداری صاحب اور نواز شریف صاحب بھی اس میں آن بورڈ ہیں۔ لیکن ظاہر ہے اب یہ بات کسی کو پتہ نہیں ہے کہ کس کے نام پر اتفاق ہوا ہے اور وہ کتنے دن میں اس کو اناؤنس کر دیا جائے گا۔ لیکن یہ اہم ترین چیز یہ ہوئی ہے، جو خبر اس میں سے نکلتی ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو معاملہ ہے، یہ اگر اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہوتی تو بہرحال اس پر اپنا ہوم ورک مکمل کر لیا ہے زرداری صاحب اور جو ہے وہ نواز شریف صاحب نے۔ تو یہ جو اہم ترین شخصیات گئی ہیں اس میں یہ میٹنگز جو ہیں وہاں پر ہوئی ہیں۔ اچھا، اب یہ تو چلیں بات ہو گئی، لیکن دوسرا یہ ہے کہ جو اون چودھری صاحب اور علیم خان، جہانگیر ترین یہ مل رہے تھے تو یہ کیا کر رہے تھے؟ یہ بھی ایک امپورٹنٹ سوال ہے۔ تو یہ لوگ جو ہے وہ پنجاب حکومت کی تبدیلی کے ممکنہ آپشنز پہ غور کر رہے تھے۔ علیم خان صاحب نے، جہانگیر ترین صاحب نے، اون چودھری وغیرہ، انہوں نے کہا کہ جی ٹھیک ہے، آپ کو 10-12 بندے چاہیے، ہم آپ کے لیے ارینج کرتے ہیں، ہم آپ کو بتا دیں گے یہ پیکج کتنے میں پڑے گا، اس کا کیا ہوگا۔ لیکن سوال امپورٹنٹ یہ نہیں ہے، سوال امپورٹنٹ یہ ہے کہ جو بندے جو ہے وہ پنجاب حکومت کو چھوڑ کے جائیں گے اور کیا کریں گے، وہ پنجاب حکومت کے خلاف ووٹ نہیں دیں گے، وہ کہیں دائیں بائیں کسی اور ملک میں چلے جائیں گے، چھٹیوں پر چلے جائیں گے، اور وہ اس جو اعتماد کا ووٹ لینے والے پروسیس کا حصہ نہیں بنیں گے تاکہ وہ نااہل بھی نہ ہو۔ تو پھر ان کے ساتھ آپ کریں گے کیا؟ پچھلی مرتبہ آپ نے یہ کہہ کے اتنی دفعہ دہرایا کہ جی ہم اس لیے 17 جولائی والا الیکشن ہارے ہیں کہ ہم نے منحرف اراکین کو ٹکٹ دیا تھا، ہم اپنے بندوں کو ٹکٹ نہیں دے سکے۔ تو آپ اگلے الیکشن میں کریں گے کیا؟ اپنے بندوں کو ٹکٹ دیں گے یا یہ جو منحرف آج ہوں گے ان کو ٹکٹ دیں گے؟ تو اس نقطے پر کافی جو ہے وہ بحث ہوتی رہی کہ جی ان کو کہیں اور ایڈجسٹ کیا جا سکتا ہے، ان کو یہ لگایا جا سکتا ہے، وہ لگایا جا سکتا ہے، لیکن جس نے الیکشن لڑنا ہوتا ہے، جو الیکشن لڑنے والا آدمی ہوتا ہے، وہ ایسا نہیں کر سکتا کہ وہ معاون خصوصی بن جائے یا کچھ اور عہدہ لے لے اور اپنا حلقہ چھوڑ دے۔ اس نے نسل در نسل سیاست کرنی ہوتی ہے، حلقہ وہ چھوڑ نہیں سکتا۔ تو اس پر بحث ہوتی رہی کہ جی آپ ان کو کہاں اکوموڈیٹ کریں گے؟ آپ ان کو ہم سے وعدہ کر رہے ہیں کہ ہم ان سے وعدہ کر لیں آگے جا کر کہ اگر وہ اس موقع پر نون لیگ کا ساتھ دیتے ہیں تو ان کو ٹکٹ جو ہے وہ دیا جائے گا اور ان کو نون لیگ کے امیدوار پر پریفرنس دی جائے گی۔ تو ان موضوعات پر بحث ہوتی رہی ہے کہ کریں گے کیا، ہوگا کیا، سپورٹ کیا ہے، اگر ہم سپورٹ دیتے ہیں تو آپ جواب میں کیا کریں گے۔ تو علیم خان صاحب، اون چودھری، جہانگیر ترین، یہ لوگ جو ہیں، اور پرویز رشید بھی اس میں شامل رہے ہیں، تو یہ لوگ جو ہیں وہ اس پنجاب حکومت کی تبدیلی کے موضوع پر بحث کرتے رہے ہیں۔ لیکن یہ جو اب میں نے آپ کو پاکستان کے مشہور صحافیوں کی ملاقاتوں کا احوال بتایا، اس کا میں نے آپ کو بتا دیا کہ ایک تو مقصد پیغام رسانی تھا، زرداری صاحب اور نواز شریف صاحب کے درمیان پیغام ادھر سے ادھر اور ادھر سے ادھر پہنچانے کا کام ہوا ہے، پلس یہ کہ مشاورت ہوئی ہے، ان صحافیوں کی بھی انپوٹ لی گئی ہے، اور پلس یہ کہ اہم ترین چیزوں پر اتفاق رائے ہوا ہے۔ یہ تھی، اب کس کے نام پر اتفاق ہوا ہے یہ سچی بات یہ ہے کہ مجھے بھی معلوم نہیں ہے، لیکن کیا ہوا ہے، کیا چیزیں ہوئی ہیں، یہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔